अस्सलाम जी, वेलकम टू द चैनल दी वे /कंट्रामंडल। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये पहला मसीही चैनल है पॉडकास्ट जिसमें हम लोग मुख्तलिफ स्पेक्ट्रम में रहकर बात करते हैं और मुख्तलिफ बिब्लिकल टॉपिक्स को हम लोग डिस्कस करते हैं। सो मेरा नाम आइज़िक सदीक है। मेरा नाम अनोहा खुरम है। और आज के जो एपिसोड का टॉपिक होगा वो है कैनन। अब जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में अथॉरिटी पर बात की थी, बाइबल की अथॉरिटी पर, बाइबल क्यों अथॉरिटेटिव है एक मसीही ज़िंदगी पर और चर्च पर, और बाइबल के सिवा हम किसी की भी अथॉरिटी को नहीं मानते। और हमने एक एक्सटेंसिव डिस्कशन की थी, एक तफसीलन गुफ्तगू की थी उसमें। तो मेरा ख्याल है कि लोगों के लिए वो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। और आज के एपिसोड से भी हम लोग उम्मीद रखते हैं कि आपको काफ़ी मदद मिलेगी, काफ़ी इन्फो मिलेगी, जिससे आप बाइबल के ऊपर आपका ईमान पुख्ता होगा और मजबूत होता चला जाएगा। लिहाजा खुरम भाई, मेरा सबसे बेसिक क्वेश्चन यही होगा कि व्हाट इज मेंट बाय द कैनन। ठीक हो गया। इससे पहले कि हम कैनन को डिस्कस करें, मैं एक कोटेशन से शुरू करूंगा। चार्ल्स स्पर्जन की एक बड़ी खूबसूरत कोटेशन है। चार्ल्स स्पर्जन कहता है, द वर्ड ऑफ गॉड इज लाइक अ लॉइन, यू डोंट नीड टू डिफेंड द लॉइन, you just let a loin loose and loin will defend itself. So are the scriptures. वो कहते हैं कि खुदा का कलाम जो है वो शेर की तरह है। शेर को आपको डिफेंड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप शेर को खुला छोड़े, आजाद छोड़े, शेर खुद अपने आप को डिफेंड करके दिखाएगा। वो कहता है बाइबल भी इसी तरह ही है। और जब वो ये बात करता है तो इस बात के पीछे बिब्लिकल रीजनिंग, बिब्लिकल बेसिस है। क्यों? क्योंकि बाइबल जो है वो जिंदा खुदा का जिंदा कलाम है। और जैसा कि आज के पॉडकास्ट का जो हमारा टॉपिक है, टाइटल है, वो है कैनन। ठीक है, द बिब्लिकल कैनन। ठीक है, तो कैनन को अगर मैं सादा अल्फाज के अंदर बयान करूं तो किताबों की वो लिस्ट जो बाइबल के अंदर मौजूद है, 66 किताबें, उनको हम कहते हैं कि ये बाइबल का कैनन है। ठीक हो गया। ये वो वाला कैनन नहीं है जो अक्सर लोग समझते हैं तोप। ये तोप नहीं है। तो जब हम इसके ऊपर बात करें तो ये है, ठीक है, ये जिंदगी को असर बदल करके रख देती है। ठीक है, लास्ट टाइम जैसा कि मैंने बोला कि ये दिल को भी बदले, ख्यालों को भी बदले, ये गुमराह इंसानों की चालों को बदले। है क्या जिंदगी बख्शिश का कलाम। पुरानी इंसानियत खत्म और नई इंसानियत कलाम के वसीला से जब हम बॉर्न अगेन, रीजनरेट, ब्लड वॉश्ड होते हैं, तो तभी हम जो है नए इंसानियत में बढ़ते हैं। तो अगर इसको तोप वाला कैनन भी कहा जाए तो ये उससे काम नहीं है। ठीक है, तो ये जिंदा खुदा का कलाम है। तो दोबारा टॉपिक पे आते हैं। तो बिब्लिकल कैनन का मैंने बताया कि किताबों की वो लिस्ट जो बाइबल के अंदर है, 66 किताबें जो बाइबल के अंदर हैं, उसको हम कहते हैं कि ये बिब्लिकल कैनन है। और इसके पीछे फिर कुछ बेसिस है। ठीक है, कैनन जो है उसका एक स्टैंडर्ड है। हर बुक बाइबल के अंदर ऐसी नहीं आती है, वो एक स्टैंडर्ड के मुताबिक बाइबल के अंदर मौजूद है। इसको हम ऑनवर्ड कैरी ऑन करेंगे। तो कैनन की एक छोटी स्मॉल डिफाइंड डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है। सो मेरा दूसरा क्वेश्चन ये होगा कि कैनन के मुतालिक जानना एक मसीही ज़िंदगी के लिए कितना ज़रूरी है, या एक मसीही इनफरादी शख्स के लिए क्यों ज़रूरी है? आपका क्या ख्याल है? इसकी मिसाल मैं इस तरीके से दूंगा कि फर्ज करें एक बच्चा है और पैदा तो वो हो गया है, लेकिन उसको ये नहीं पता कि वो क्यों पैदा हुआ, किस वजह से पैदा हुआ, उसका मकसद क्या है जिंदगी का। तो बाइबल जो है, जब हम कहते हैं कि हम मसीही हैं, तो बाइबल के बगैर एक मसीही नहीं है। ठीक है, और इसीलिए हम कहते हैं कि बाइबली ईमान का होना बहुत जरूरी है। और कैनन को जानना जो है वो बाइबली ईमान का बुनियादी हिस्सा है, ताकि आपको आपकी बाइबल का तो पता हो। जब आप मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री के अंदर जब आप रहते हैं तो आपको इस बात को बड़े गहरे तौर पर समझने की ज़रूरत है। हम स्कूल कॉलेजेस के अंदर गए हैं, ठीक है, और जब हम छोटे थे तो हमसे पहला सवाल जो होता था, ठीक है, वो छेड़ने के लिए पहली बात ये की जाती है कि आपकी बाइबल बदल गई है। और जब लोग कहते हैं कि आपकी बाइबल बदल गई है, तो हम लोग एक सर्कुलर आर्गुमेंटेशन के अंदर रहते हैं। हम जवाब पता है क्या देते हैं? ज्यादातर लोग जो जवाब देते, जब तक मैं अपनी बाइबल से वाकिफ नहीं था तो पता है मैं क्या जवाब देता था? मैं जवाब देता था, अच्छा आपने पुरानी बाइबल पढ़ी है? ठीक है, तो वो कहते थे नहीं। मैं कहता हूँ नई वाली जो बदल गई है वो पढ़ी है? वो कहते थे नहीं।
ठीक है, मैं कहता था ना आपने पुरानी वाली पढ़ी है ना आपने नई वाली पढ़ी है, तो आपको क्या पता कि क्या तब्दीली है या कैसे तब्दील हुई है, आप किन बेसिस पे कह सकते हैं। तो मैं उनको उस जगह पर वक्ती तौर पर खामोश करवा देता था क्योंकि मैं आर्गुमेंटेशन से भागना चाहता था। लेकिन मेरे ख्याल में कि यही वजह है जिसको दुश्मन जो है वो इस्तेमाल कर रहा है, दुश्मन से मुराद मेरे ये शैतान इस्तेमाल कर रहा है कि मसीही जो है वो इग्नोरेंस के अंदर रहे, ठीक है, बाइबल का उन्हें अता पता ना हो, बस ठीक है, इसी गलत फहमी के अंदर है कि ठीक है मसीह खानदानों में पैदा हो गए तो लो जी हम मसीह हैं। उन्हें मसीह होने की बुनियाद का नहीं पता कि ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। अगर मसीह के कलाम से पैदा होता है तो मसीह के कलाम से वाकफियत का होना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर मसीह के कलाम से वाकफियत नहीं है तो आपकी मिसाल उसी बच्चे की तरह जिसको जिंदगी के अंदर कुछ अता पता नहीं है। तो लिहाजा कैनन को जानना इसलिए जरूरी है ताकि आप सिर्फ आर्गुमेंट से भागे ना। वो क्या नाम है वो जो आजकल वो शख्स बड़ा मशहूर हुआ है जो कि छोटे छोटे गाँव के अंदर जाता है और क्रिश्चियंस को मुस्लिम करे, जो खुद भी पहले नामी मसीही था और अब मुस्लिम है, क्या नाम है उस शख्स का? वारिस गिल। अब वो उन लोगों को टारगेट करता है जिन लोगों को उनकी बाइबल का नहीं पता, और ये मेरी और आपकी ड्यूटी है कि हम अगर बाइबल को जानते हैं तो हम अपने उन मसीही बहन भाइयों को, उस टारगेटेड पॉपुलेशन को जिनको बाइबल का नहीं पता, उनको हर पॉसिबल रीजन दें कि वाई बाइबल, हाउ बाइबल इज द वर्ड ऑफ गॉड, बाइबल क्यों, कैसे, किस तरीके से खुदा का कलाम है। इसके अंदर मौजूद हर बुक जो है वो खुदा की डिवाइन अथॉरिटी जो है वो हर बुक के ऊपर है, हर लफ्ज के ऊपर है। बाइबल के अंदर खुदा कहता है कि तू इसमें ना तो एक लफ्ज बढ़ाना ना घटाना, मैं आगे हवाले जरूर कोट करूंगा। तो एक मसीही के लिए आपने कहा कि मसीही जिंदगी के लिए बाइबल क्यों जरूरी है? इसलिए जरूरी है ताकि उसको उसके ईमान की बुनियाद का पता हो। क्योंकि मैंने सवाल ये इसलिए पूछा क्योंकि हमें इस टॉपिक की गहराई का अंदाजा होना चाहिए ना। बिल्कुल, हम कैनन पे बात कर रहे हैं लेकिन हमें इसकी अहमियत का अंदाजा ही नहीं है कि क्यों अहम है। ठीक है, तो मेरा ख्याल ये अहम इसलिए है कि हम मसीही जान सके हमारे पास जो 66 किताबें हैं वो क्यों है, ठीक है, किस वक्त ये सारा प्रोसेस स्टार्ट हुआ, ठीक है, और कब एंड हुआ, ठीक है, और इसको एक बेहतर आर्गुमेंटिव वे में, एक लॉजिकल आर्गुमेंट वे में लेकर जाएं तो ज़्यादा बेहतरीन सवालों के आप बेहतरीन जवाब दे सकते हैं। और मैं भी बहुत से ऐसे लोगों से मिल रहा हूँ, हमारी अपनी कम्युनिटी के लोग, अक्सर एक दो बुजुर्गों से मैं मिला तो उन्होंने कहा कि हमसे अगर कोई कभी पूछता है कि बाइबल तो तब्दील हो गई है तो वो सिंपल सा जवाब दे देते हैं कि मैं तो ऐसे खुदा को नहीं मानता जिसका कलाम तब्दील हो जाए। बेशक अगर मैं इसको बिब्लिकल पॉइंट ऑफ व्यू से डिफेंड करना चाहूँ छोटी सी लाइन को तो हो सकता है, लेकिन ये बस आपने सरासरी सर से उतारने वाली बात की है। लेकिन अगर आप डिटेल जाएं तो आप जरूर उन्हें आंसर कर सकते हैं, और ये कोई बात छुपी नहीं है, पोशीदा नहीं है, आम लोगों से, आम अवामुन्नसा से नहीं छुपी हुई, जो कि पढ़ते हैं, लिखते हैं, समझते हैं चीज़ों को, ठीक है, उनसे ज़रूर छुपी हुई है जो नहीं पढ़ते, जो बस उन बातों पर कान धरते हैं जो कि जिसको हम लोग कहा जा सकता है कि पॉपुलर होती है जो वॉइस, ठीक है, ऑडियंस में, तो उन्होंने जो कह देना वो सुन लेना। मैंने भी एक दो पॉडकास्ट में अक्सर सुनता हूँ हमजा अली अब्बासी को, जो उन्होंने नया एक सिलसिला अपने चैनल पे स्टार्ट किया, तो वो भी अक्सर ना बाइबल के ऐसी ना, उनका टॉपिक कुछ और चल रहा होगा तो बाइबल के ऊपर एकदम से तनकीद करते चले जाएंगे। हाँ, उस वक्त में मसीहों ने तब्दीली कर दी, they even didn't give us evidence of the alternation in the Bible, ठीक है, बाइबल में जो तब्दीली हुई उसका सबूत नहीं देते, बस छोटी सी हिंट दे के चले जाएंगे। मेरा ख्याल ये नाइंसाफी है किसी भी किताब के साथ इस तरह से करना, और अगर आप किसी के ऊपर सवाल उठा रहे हैं then you have to have solid evidence against it, ठीक है। तो मेरा ख्याल आज के एपिसोड में हम लोग इसी पर बात करेंगे, और आप मेरा सवाल ये कि आप मुझे एक्सप्लेन करें और हमारी ऑडियंस को ज़रूर एक्सप्लेन करें कि कैनन का कॉन्सेप्ट कब स्टार्ट हुआ, किस वजह से स्टार्ट हुआ, और ये पुराने अहदनामे में किस तरीके से हमें इसराइली लोगों को या जूइश पीपल को किस तरह से ख्याल आया कि वो बाइबल को इकट्ठा करें, पुराने अहदनामे को, उसमें जितनी भी किताबें हैं। सो प्लीज़ इस जवाब को एलैबोरेटिव वे में आंसर कीजिए। ठीक हो गया।
تو اس کو سٹارٹ لینے سے پہلے شروع میں جیسا کہ میں نے کہا پہلی ایپیسوڈ میں سیکنڈ ایپیسوڈ میں میں نے دہرایا کہ بائبل زندہ خدا کا زندہ کلام ہے. اس کا الٹیمیٹ آتھر جو ہے وہ خود خدا ہے. جب خدا بائبل کا الٹیمیٹ آتھر ہے تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خدا کی اتھارٹی جو ہے وہ بائبل کے اوپر ہے. اور جتنی کتابیں بائبل کے اندر موجود ہے, ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ کتابیں خدا کی اتھارٹی سے باہر ہیں. تمام کی تمام کتابیں خدا کی اتھارٹی کے اندر اتھارٹی میں رہ کر کے وہ لکھی گئی ہیں. اب کیسے؟ آپ کا سوال ہے کہ کینن کی ابتدا کہاں سے, لیکن اس سے پہلے کینن کی ابتدا پہ جاؤں میں دو اسمال ڈیفینیشنز دینا چاہوں گا. کینن کی ڈیفینیشن میں نے دی کہ وہ تمام کتابیں جو بائبل کا حصہ ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ ببلیکل کینن. لیکن وہ کتابیں جو بائبل کا حصہ نہیں ہے لیکن کیتھولک چرچ نے, ٹھیک ہے, ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ نے, اورینٹل آرتھوڈاکس چرچز نے, اسیرین چرچز آف ایسٹ, انہوں نے جو ہے کیا کہتے ہیں کینن کے اندر کچھ ایکسٹرا کتابیں پرانے عہد نامے کے اندر ڈال دی. اور یہ ہم پراپر ریزننگ کے ساتھ بات کریں گے. میں ان کتابوں کا نام لے لیتا ہوں, ٹھیک ہے, جن کو ہم ضرور, میں نے آگے آپ سے یہ سوال کرنا تھا کہ ان کتابوں کو ترتیب سے ضرور بیان کیجئے جو کہ اپوکریفل بکس ہیں. جی, تو آئزک بھائی اپوکریفل بکس جو ہیں پرانے عہد نامے کے اندر جو ایڈ کی گئی, ان کتابوں کے نام ہے توبیت, جودیت, وزڈم, ٹھیک ہے, یا وزڈم آف سولومن بھی اس کو کہتے ہیں, سراخ, بروخ, پہلا مکابیس اور دوسرا مکابیس. یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جو پرانے عہد نامے کی. جی, ہمیں نظر آتا ہے کہ جو بائبل کے کینن کے اندر جو کتابیں موجود ہیں تمام کی تمام کتابیں جو ہیں وہ ایک کینونیکل سٹینڈرڈ کو فالو کرتی ہیں, ٹھیک ہے. وہ کینونیکل سٹینڈرڈ بیسیکلی کیا ہے, لیکن اس کینونیکل سٹینڈرڈ کو سمجھنے سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ کینن کی ابتدا بیسیکلی کہاں سے ہوئی تھی, ٹھیک ہے. تو کینن کی ابتدا جو ہے وہ خود خدا نے کی تھی, ٹھیک ہے. ہمیں نظر آتا ہے کہ جہاں پر خدا نے جو ہے 10 احکام جو ہے وہ لکھ کر کے خدا نے موسیٰ کو دیے, ٹھیک ہے, اور ہمیں ان احکام کا پتہ ہے کہ ٹھیک ہے 2 ٹیبلٹس کے اوپر خدا نے ان احکام کو موسیٰ کو لکھ کر کے دیا. تو ریکارڈنگ کا بیسیکلی کہ اسکرپچرز کو ریکارڈ ہونا چاہیے, خدا کی بات کو, خدا کے الفاظ کو ریکارڈ ہونا چاہیے. اس کی ابتدا خود خدا نے کی ہے, جہاں سے خدا نے موسیٰ کو ٹیبلٹس کے اوپر, لوہوں کے اوپر 10 احکام لکھ کر کے دیے. تو ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ بیسیکلی کینن کا سٹارٹ ہے. اور کینن کے پیچھے خود کون ہے؟ خود خدا ہے, جس نے خود انیشیٹ کیا, اپنے کلام کو لکھ کر کے ریٹن حالت کے اندر اپنے لوگوں کو کیا کر دیا, دے دیا, تاکہ وہ اس کے مطابق زندگی گزاریں. ان کو گناہ کا پتہ ہو کہ یہ گناہ ہے, اور اگر ہم گناہ کریں گے تو ہم خدا کی ذات میں شامل نہیں ہیں. اور بے شک آلریڈی گناہ کے باعث جو دوری آ چکی ہوئی تھی وہ تو تھی, لیکن خدا نے انسان کو لا دیا, شریعت دی, ٹھیک ہے. تو جیسا کہ میں نے کہا کہ بائبل کا الٹیمیٹ آتھر جو ہے وہ خود خدا ہے, ٹھیک ہے. دوسری چیز, کلام مقدس کے اندر جتنی بھی باتیں موجود ہیں وہ ہماری نرشمنٹ کے لیے, ہماری روحانی ترقی کے لیے, تاکہ ہم روحانی طور پر بڑھتے چلے جائیں اور روحانی طور پر پاکیزگی کے اندر اپنی زندگیاں گزاریں. اور خدا نے خود یہ کلام جو ہے ہمیں دیا. میں آپ کے سامنے ایک حوالہ پڑھنا چاہوں گا خداوند کے زندہ اور بابرکت کلام میں سے, استثنا اس کا 32واں باب اور اس کی 46 تا 47 آیات میں پڑھوں گا. خداوند کے کلام میں کچھ یوں لکھا ہے, تو اس نے ان سے کہا کہ جو باتیں میں نے تم سے آج کے دن بیان کی ہیں ان سب سے تم دل لگانا, اور اپنے لڑکوں کو حکم دینا کہ وہ احتیاط رکھ کر اس شریعت کی سب باتوں پر عمل کریں, کیونکہ یہ تمہارے لیے کوئی بے سود بات نہیں بلکہ یہ تمہاری زندگانی ہے, اور اسی سے اس ملک میں جہاں تم یردن پار جا رہے ہو کہ اس پر قبضہ کرو, تمہاری عمر دراز ہوگی. تو ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا نے خود اپنا کلام, اپنی شریعت اپنے لوگوں کو دی. اور جیسا کہ یہاں پر لکھا کہ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ بات کر رہا ہے, اور اس کے اندر ریکارڈڈ ہے
کہ جو باتیں میں نے تم کو اس شریعت کے اندر دی ہے تم ان کو احتیاط سے ان پر کیا کرنا، عمل کرنا، کیونکہ انہی باتوں کے اندر تمہاری کیا ہے، زندگانی ہے۔ تو خدا کی باتوں میں انسان کی زندگی ہے۔ تو کلام کو ریکارڈ کرنے کے لیے خدا نے اسی لیے کینن شروع کیا، خدا نے خود ریکارڈ کر کر کے ہمیں دکھایا کہ خدا کی باتیں لکھی جائے تاکہ وہ ہمیں یاد رہے کہ یہ ہماری زندگی کے لیے اس نے حکم دیا، بالکل ایسے۔ اور آگے ہمیں نظر آیا کہ ڈفرنٹ آتھرز کے تھرو خدا نے اس کو لکھوایا بھی۔ اور میرا خیال یہ کلیئر کر دینا ضروری ہے کہ یہ اورلی ٹرانسمٹ نہیں تھا ہوگا، ٹھیک ہے؟ موسیٰ نے اور یشوع نے جو واقعات ان کے سامنے ہوئے انہوں نے ان کو لکھا جیسا انہوں نے دیکھا اور جیسا انہوں نے سنا۔ اورلی ٹرانسمٹ بھی ہوا، کیونکہ دیکھیں پہلے ایک وقت وہ تھا جس کے اندر خدا انسان کے ساتھ ڈائریکٹ بات کرتا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ دوسرا ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا نے ڈائریکٹ انسان کے ساتھ بات کی، پھر خدا نے اپنے نبیوں کے ساتھ بات کی اور نبیوں کو خدا نے اتھارٹی دی کہ وہ لکھیں۔ تو لکھی ہوئی بات اب ہمیں نظر آتا ہے کہ پرانے عہد نامہ کے اندر استثنا کی کتاب کے اندر ہی خدا اپنے لوگوں کو حکم دیتا ہے کہ تم جو باتیں میں نے تم کو بتائی ہیں ان کو اپنے بازو بند پہ بنا لو یا اپنے دروازوں کی چوکھٹوں کے اوپر لکھ لو، ٹھیک ہے، تاکہ اٹھتے بیٹھتے اندر باہر آتے جاتے تمہاری نظروں کے سامنے میرا کلام ہو، تاکہ تم یاد رکھ سکو کہ میں تمہارا خدا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور خدا کا کلام اورلی تو ہم تک خدا نے اپنے فضل کے وسیلہ سے ان لوگوں کے ساتھ بات کی، اور آگے یہ کینن کے سٹینڈرڈ کی طرف ہم بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہم تھوڑا سا اور آگے بڑھتے ہیں۔ خدا نے جب اپنا کلام ریٹن حالت کے اندر ہمیں دیا، ہم نے دیکھا خدا نے اپنا کلام لوحوں کی صورت میں لکھ کر کے ہمیں دیا، پھر ہمیں نظر آتا ہے خدا کے کلام میں ہماری کیا ہے جی، زندگانی ہے، ٹھیک ہے۔ اب خدا ہی جب الٹیمیٹ اس کا آتھر ہے تو اس کو محفوظ رکھنے والا بھی خود خدا ہے، اور خدا نے کہا بھی تھا کہ نہ اس میں تم کچھ بڑھانا اور نہ ہی تم اس میں کچھ گھٹانا۔ ڈیوٹرانومی چیپٹر 4 کی ورس 2 میں بالکل ایسی ہے۔ اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں تاکہ آڈینس کو بھی اس چیز کی کلیئرٹی ہو کہ بائبل جو ہے وہ ہر پاسبل ایویڈنس ہمیں دیتا ہے کہ ہم اس پر ایمان رکھیں، اور یہ بات ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ بائبل خود اپنے آپ کو ڈیفائن بھی کرتی ہے اور اپنے آپ کو ڈیفینڈ بھی کرتی ہے، اور ہماری مسیحوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کے پاس ہر پاسبل آنسر بائبل سے آنسر ان کے پاس موجود ہو۔ تو استثنا 4 باب اس کی دوسری آیت میں پڑھوں گا، ادھر لکھا ہے جس بات کا میں تم کو حکم دیتا ہوں اس میں نہ تو کچھ بڑھانا اور نہ کچھ گھٹانا، تاکہ تم خداوند اپنے خدا کے احکام کو جو میں تم کو بتاتا ہوں مان سکو۔ خدا کہتے ہیں جو کام میں تمہیں دے رہا ہوں اس میں نہ تو تم کچھ بڑھانا اور نہ ہی تم کچھ گھٹانا، ٹھیک ہے۔ کیوں؟ اور کوئی انسان اس میں نہ تو کچھ بڑھا سکتا ہے اور نہ گھٹا سکتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کینونیکل سٹینڈرڈ کے اوپر۔ لیکن ایک پوائنٹ میں یہاں پہ کلیئر کر دوں، جب خداوند نے حکم دیا کہ تو نہ اس میں کچھ بڑھانا اور نہ گھٹانا، ٹھیک ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے الفاظ، خدا کی باتیں جو انہوں نے لکھی اس وقت میں وہ اس طرح سے تھی جیسے خدا ان سے ڈائریکٹ کلام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بے شک ایک فزیکل وائس تھی جو اسرائیلیوں نے سنی، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد وہ شریعت کو جو لکھی گئی تھی اس کو سنتے تھے یا پڑھتے تھے، اور وہی خدا کی آواز ہوتی تھی ان کے لیے۔ اور اگر آپ اس میں سے کچھ نکالتے ہو یا ڈالتے ہو تو آپ اس کا مطلب ہے کہ خدا کے لوگوں کو خدا کی بات کو سننے سے باز رکھ رہے ہو، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ اسرائیلی ہو اور اگر آپ جانتے ہو کہ وہ خدا جس نے سمندر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا، جس نے آپ کی حفاظت کی مصریوں سے اس وقت میں جب وہاں سے آپ نکل رہے تھے، وہ سوچ بھی نہیں تھی سکتے اس کے متعلق کہ ہم اس میں کچھ بڑھائیں یا اس میں سے کچھ کام کریں اپنے فائدے کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ ڈرتے تھے، اور ڈرنے کا کانسیپٹ تو اتنا تھا اسرائیلیوں میں کہ وہ خدا کا نام لکھنے سے بھی ڈرتے تھے، اتنا وہ پاکیزہ جانتے تھے خدا کے نام کو۔ تو کلام میں تو میرا نہیں خیال کہ اتنا آسان ہے کہ تبدیلی کی جا سکے، کوئی کر نہیں سکتا بھائی، کیونکہ بائبل کا خدا جس نے اپنی سوورینٹی کے اندر ہوتے ہوئے سب کام کیے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی انسان اس کے کلام میں کچھ بڑھائے یا گھٹائے، جبکہ خدا نے خود کینن کی ابتدا کی اور آگے خدا نے کینن کو خود لکھوایا اور اس کو محفوظ بھی رکھا۔ تو اب ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ کینن کا آئیڈیا جو ہے وہ بیسیکلی کہاں سے ہے۔ اس کا جواب آلریڈی ہم دے چکے ہیں کہ کینن کا آئیڈیا کہاں سے ہے۔ خود خدا نے کینن کو کیا کیا جی، سٹارٹ کیا۔ تو ایک حوالہ میرے ساتھ نکالے گا بھی آپ بھی، خروج 31واں باب اس کی 18ویں آیت ہم پڑھتے ہیں۔ خروج
उसका 31वां बाब और उसकी 18वीं आयत। खुदावंद के पाक कलाम में कुछ यूं लिखा है, और जब खुदावंद कोहे सीना पर मूसा से बातें कर चुका तो उसने उसे शहादत की 2 लोहें दी। वो लोहें पत्थर की और खुदा के हाथ की लिखी हुई थी। अब इसको अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। खुदा मूसा के साथ बात कर रहा है कोहे सीना पर, खुदा ने उसके साथ बात की, ठीक है, और आगे लिखा है उसे शहादत की 2 लोहें दी। ठीक है, शहादत का मतलब क्या है? रिटन वर्ड ऑफ गॉड होने का मतलब क्या? शहादत कहते हैं गवाही को, और रिटन फॉर्म के अंदर खुदा ने उसको इसलिए दिया ताकि गवाही हो इस चीज की कि ये किसकी बातें हैं? खुदा की बातें हैं। और खुदा ने अपनी ही बातें रिकॉर्डेड हालत के अंदर, रिटन हालत के अंदर खुद लिखकर खुदा ने किसको दे दी? मूसा को दे दी। क्यों? क्योंकि लिखा है वो लोहे पत्थर की और खुदा की हाथ की लिखी हुई थी। नो वन कैन डिनाई दिस फैक्ट कि खुदा ने अपने मुंह की बातों को लिख करके इसलिए दिया ताकि वो गवाही हो कि ये हकीकतन मेरी ही बातें हैं। तो हम इस फैक्ट को कैसे डिनाई कर सकते हैं? ठीक है, ये है कैनन की बुनियाद, ये है कैनन का स्टार्ट। खुदा अल्टीमेट ऑथर है और कैनन को शुरू किसने किया जी? खुदा ने इसको क्या किया जी? शुरू किया। फिर हमें स्क्रिप्चर्स के अंदर नजर आता है कि राइटिंग के अंदर मजीद जो है वो काम किस तरीके से होता चला गया। इस चीज को हमें अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। मैं अगर इसको पुट कर सकूं इंग्लिश में तो मैंने ये लिखा था, दिस कलेक्शन ऑफ एब्सोल्युटली अथॉरिटेटिव वर्ड्स फ्रॉम गॉड grew in size throughout the time of Israel's history। मतलब ये कि जितनी भी कलेक्शन है हमारे पास बाइबल की, वो इसराइल के ज़माना में ये बढ़ती रही वक्त के साथ साथ, और वो एक वक्त आया भी जब ये बंद हो गई, और उस वक्त के ऊपर भी हम लोग जरूर बात करेंगे। बिल्कुल ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। अब हम थोड़ा सा मजीद देखते हैं कि कैनन के ऊपर काम। खरूज उसका 32वां बाब और उसकी 16वीं आयत अब हम पढ़ते हैं। 32वें बाब की हम 16वें हवाले में इसलिए कोट कर रहा हूं ताकि शुरू में जो मैंने बात की थी कि हमारे पास हर स्क्रिप्चरल एविडेंसेस हो कि बेसिकली हम किस चीज़ पर बिलीव रखते हैं, और मसीहों के पास ये तमाम नॉलेज हो, उनको पता हो कि यार बाइबल की बात को बाइबल में से कैसे बयान और कैसे डिफेंड करना है, और किस तरीके से बाइबल हमारे सामने हर पॉसिबल फैक्ट रखती है कि बाइबल जिंदा खुदा का कलाम है। तो हवाला मैं आपके सामने पढ़ूंगा, खरूज उसका 32वां बाब और उसकी 16वीं आयत। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं लिखा है, और वो लोहे खुदा ही की बनाई हुई थी, और लिखा, और जो लिखा हुआ था वो भी खुदा ही का लिखा और उन पर कंधा किया हुआ था। फिर से आपके 31वें बाब के अंदर ये बात हुई, अब 32वें बाब की 16वीं आयत के अंदर बात हुई। आपको इस चीज का एविडेंस दिया जा रहा है कि वो जो लोहे थी वो खुदा ही की बनाई हुई थी, और उसके ऊपर जो कुछ कंधा किया हुआ था, जो कुछ लिखा हुआ था, वो खुदा ही का लिखा हुआ था। कोई भी शख्स इस फैक्ट को डिनाई नहीं कर सकता। बाइबल का खुदा जिंदा और सच्चा खुदा है, और कैनन के पीछे खुद खुदा है, जो शुरू से हम बात करते आ रहे हैं कि बाइबल का अल्टीमेट ऑथर खुद खुदा है। ठीक है, फिर हम एक और हवाला पढ़ते हैं, इस्तिस्ना उसका 4था बाब और उसकी 13वीं आयत हम पढ़ेंगे। और उसी ने तुमको अपने अहद के 10 एकाम बताकर उनके मानने का हुक्म दिया, और उनको पत्थर की 2 लोहों पर लिख भी दिया। उसी ने, किसने? खुद खुदा ने। ठीक है, ये कौन लिख रहा है? मूसा लिख रहा है, और मूसा बार बार उस चीज की गवाही दे रहा है कि रिटन वर्ड ऑफ गॉड जो है, जो कैनन की जो इब्तिदा है वो खुदा ने की। और कैनन की इब्तिदा कहां से? उन 2 लोहों से जिनके ऊपर खुदा ने लिख करके इंसान को दे दिया। तो क्या ये फैक्ट कम है कि खुदा खुद कैनन के पीछे है? और आगे हम जब उस स्टैंडर्ड को देखेंगे इन 66 किताबों के पीछे खुद खुदा किस तरीके से, तो हमें और मजीद क्लैरिटी मिलेगी कि बाइबल का खुदा कैसे सच्चा खुदा है, और बाइबल कैसे गलती के बगैर किताब है, वो इनएरेंट और इनफेलिबल जो है वो किस तरीके से है। एक और हवाला पढ़ लेते हैं। सॉरी, हवाले मैं जरूर दूंगा। क्यों दूंगा? ताकि वही बात है कि बिब्लिकल फैक्ट हमारे सामने मौजूद हो कि बाइबल में कौन सी जगह पर क्या बात किस तरीके से लिखी हुई है, क्योंकि उसकी अंडरस्टैंडिंग हमारे पास काम होती है। अब मैं जो हवाला दूंगा वो है इस्तिस्ना 10 बाब उसकी 4थी आयत। इस्तिस्ना उसका 10वां बाब उसकी 4थी आयत। खुदावंद के कलाम में जो लिखा है, और जो 10 हुक्म खुदावंद ने मजमा के दिन पहाड़ पर आग के बीच में से तुमको दिए थे, उन्हीं को पहली तहरीर के मुताबिक उसने इन लोगों पर लिख दिया। उसने, किसने? खुदा ने इन लोगों पर लिख दिया। फिर इन लोगों को
लिखने के बाद इन राइटिंग्स को महफूज किया गया। कहाँ पर महफूज किया गया? अहद के संदूक के अंदर इन 2 लोहों को रख दिया गया ताकि पता हो कि ये खुदा की तरफ से है। और फिर आगे हम इसके आगे मजीद पढ़ेंगे कि किस तरीके से है। तो इन 2 लोहों को महफूज कर दिया गया ताकि खो ना जाए या कुछ इस तरीके से। तो हवाला हम पढ़ लेते हैं, इस्तिस्ना उसका 10वां बाब और उसकी 5वीं आयत में जो लिखा है कि तब मैं पहाड़ से लौट कर नीचे आया और इन लोहों को उस संदूक में जो मैंने बनाया था धर दिया और खुदावंद के हुक्म के मुताबिक जो उसने मुझे दिया था वो वहीं रखी हुई है। उनको सेव किया गया, ठीक है। क्यों सेव किया गया? अहद के संदूक के अंदर सेव किया गया कि वो खुदा का कलाम है, वो सेक्रेड है, ठीक है, कि वो खुदा का कलाम है। तो खुदा के कलाम को क्या किया गया? महफूज किया गया। अब इसके आगे जो अगला सवाल आता है वो सवाल जरूरी है, ठीक है, हम समझ गए इस फैक्ट को कि कैनन के पीछे खुद खुदा है। और अगर मैं इसको पुट करने की कोशिश करूं तो इसको मैं कह सकूंगा कि सर्कुलर रीजनिंग है, ठीक है। और आप सर्कुलर रीजनिंग होती है कि एक ही एविडेंस को मुख्तलिफ जगहों से पाना और उसी के गिर्द घूमते रहना, ठीक है। और अभी तक जो हमारी बात हुई है वो इसी पे हुई है और ये एक अच्छा आर्गुमेंट है, बुरा नहीं है, ठीक है। और बहुत सी बातें ऐसी हैं जिंदगी में जो हम लोग सर्कुलर एविडेंस की बुनियाद पे या आर्गुमेंट की बुनियाद पे डिफेंड करते हैं और ये एविडेंस हमारे पास है क्योंकि ये जो आपने अल्फाज अभी पढ़े हैं ये बहुत पुराने हैं, ठीक है। तो जो इस बात का सबूत है कि खुदा का कलाम सच्चा है। बिल्कुल, खुदा का कलाम सच्चा है। और देखें, हम अपनी जिंदगी के हर रीजन को खुदा की जात में ही पाते हैं, हमें इस चीज को समझने की जरूरत है। और जब लोग ईमान से खुदा को नहीं जानते, ठीक है, तो फिर वो लोग इसको ऐसे कहने लग देते हैं कि जी बस आपको सर्कुलर आर्गुमेंटेशन ही आती है, सर्कुलर, आप एक दायरे के गिर्द घूमते रहते हैं। लेकिन ये वाली जो एक गलत फहमी है इसको भी खत्म किया जाएगा आगे प्रोग्रेस करते हुए इस वीडियो में। कुछ राइटर्स हैं, ठीक है, जो क्रिश्चियन है लेकिन हमें उनकी भी बुक्स में, उनके लेटर्स में ये चीज नजर आती है कि वो उन बुक्स का जिक्र करते हैं जो आज हमारे पास हैं, ठीक है। और मेरे ख्याल जो सबसे बड़ा सर्कुलर आर्गुमेंट को खत्म करने वाला हमारे पास एक एविडेंस है वो डेड सी स्क्रॉल है, ठीक है। वो सबसे बड़ा हमारे पास इस वक्त में एक हथियार है जिसकी बुनियाद पे हम कहते हैं कि हमारे पास वो भी एक सबूत है जो जिसको हम लोग हिस्टोरिकल या आर्कियोलॉजिकल फैक्ट या एविडेंस कहते हैं। बिल्कुल। तो इधर तक आइज़िक भाई हमने कवर कर लिया कि कैनन के पीछे खुद खुदा है, खुदा ने कैनन की इब्तिदा की, खुदा ने अपने अल्फाज को हमें दिया, खुदा के अल्फाज को क्या किया गया? सेव किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि कैनन अपने साइज के अंदर फिर कैसे बढ़ना शुरू हुआ? आज जो हमारे पास, ठीक है, पुराने अहदनामे के अंदर जो 39 किताबें हैं, 39 बुक्स है, वो कैसे आ गई, कहाँ से आ गई, किस तरीके से आ गई? आप कहते हैं कि कैनन उन लिस्ट की किताबें हैं जो बाइबल के अंदर मौजूद है, ठीक है। तो ये 39 किताबें कैसे आ गई? ठीक है, खुदा ने खुद तो बस 10 हुक्मों के अलावा जो खुदा ने लोहों पर लिख कर दिया, उसके आगे तो खुदा ने खुद तो नहीं लिख करके दिया, ठीक है। तो अब हम जरा बढ़ते हैं, पहले हम देखेंगे ओल्ड टेस्टामेंट कैनन के स्टैंडर्ड को, ठीक है। अब ओल्ड टेस्टामेंट कैनन मतलब हर किताब जो बाइबल के अंदर है वो एक स्टैंडर्ड को फॉलो करती है, ठीक हो गया। वो स्टैंडर्ड क्या है? स्टैंडर्ड को समझने से पहले पिछली बात थोड़ा सा दोहराऊंगा ताकि क्लैरिटी मिल जाए। बार बार दोहराता है इसलिए ताकि समझ आ जाए। वो ये है कि खुदा पहले डायरेक्ट इंसान के साथ क्या करता था? बात करता था। हमें नजर आता है आदम और हवा के साथ ठंडे वक्तों में खुदा उनसे मुलाकात करने के लिए जाता है। जब वो खुदा के खिलाफ गुनाह कर बैठते हैं, खुदा आ जाता है, खुदा उनको आवाज़ देता है, आवाज़ दे करके खुदा उनको पुकारता है। फिर हमें नज़र आता है कि खुदा जब आवाज़ दे करके उनको पुकारता है तो हमें उसके बाद फ़ौरन से जो चीज़ नज़र आती है वो ये नज़र आती है कि खुदा जो है काइन जब गुनाह करने लगता है, खुदा उसको कहता है, उसको पुकारता है और खुदा उसको पुकार करके कहता है कि गुनाह दरवाजे पर दुबका हुआ बैठा है, तेरा मुंह क्यों बिगड़ा? खुदा डायरेक्ट इंसान के साथ क्या कर रहा है? बात कर रहा है। खुदा बात करता है और बात करके खुदा किसको बुलाता है जी? अब्राहम को बुलाता है, ठीक है।
ابراہم کو خدا آواز دیتا ہے, ابراہم خدا کی آواز سنتا ہے اور اس آواز کو ابراہم کیا کرتا ہے جی, فالو کرتا ہے, اور جب ابراہم اس آواز کو فالو کرتا ہے وہ چلتا چلا جاتا ہے. پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا جو ہے موسیٰ کے ساتھ بات کرتا ہے, ٹھیک ہے. نہیں, موسیٰ پہلا وہ شخص ہے جس کے ساتھ خدا فزیکلی بھی بات کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اسے سنائی بھی دے رہی ہے, تو خدا اس سے لکھوا بھی رہا ہے. لیکن موسیٰ سے پہلے ہمیں یہ ثبوت نہیں ملتا کہ خدا نے جن کے ساتھ بات کی انہوں نے کچھ لکھا بھی ہو. ایگزیکٹلی, موسیٰ وہ پہلا شخص ہے جس سے خدا نے بات بھی کی, خدا نے اس کو لکھ کر کے بھی دیا اور آگے اس سے لکھوایا بھی, ٹھیک ہے. موسیٰ وہ پہلا شخص ہے, بالکل آپ نے ٹھیک کہا. خدا اس سے پہلے لیکن ڈائریکٹ صرف بات کرتا رہا, یعنی بائبل کے لحاظ سے میں نے بات کی, بالکل ایسے بات کرتا رہا, ڈائریکٹ خدا بات کرتا رہا. اب جب موسیٰ کے ٹائم پر خدا نے کینن کی ابتدا کی تو پھر کینونیکل سٹینڈرڈ ایک فالو ہوتا ہے. وہ سٹینڈرڈ کیا ہے؟ نمبر 1 ہمیں نظر آتا ہے پھر خدا نے اپنے نبیوں کے ساتھ بات کرنا شروع کی. کس کے ساتھ؟ نبیوں. تو اب کینن کی یہ بنیاد بنا لی ہے کہ پھر کینن کا سٹینڈرڈ کیا ہے. اس طرح تو ہر کوئی شخص اٹھ کے کہہ سکتا ہے کہ مجھ سے خدا بات کر رہے ہیں. تو اس کے جو ابھی بائبل کے اندر موجود ہے, جو جھوٹے نبی ہوتے تھے, آپ پڑھ لیں, یرمیہ 23 پڑھ لیں, حزقیل 13 پڑھ لیں, وہاں پر خدا کہتا ہے میں نے ان سے کوئی بات نہیں کی. خدا اس کا بھی ہر ایویڈنس دیتا ہے, اور یہ آن ورڈز ہم دیکھیں گے کہ جھوٹے نبیوں سے بھی خدا نے اپنے کلام کو کس طریقے سے بچایا, ٹھیک ہے. تو اب جو بنیاد بنتی ہے کینن کی وہ یہ بنتی ہے. نمبر 1, پہلے خدا ڈائریکٹ بات کرتا تھا, پھر خدا نے اپنے نبیوں کو چنا. تو کینن کا پہلا سٹینڈرڈ وہ یہ ہے کہ خدا کا چنا ہوا پروفٹ ہونا ضروری ہے, اور اس سے بھی بڑی بات کہ وہ خدا کا چنا ہوا نبی ہو, جس کو خدا نے چنا ہو. ٹھیک ہو گیا. پوائنٹ نمبر 2, خدا اس سے ہم کلام ہوتا ہو, ٹھیک ہے, مطلب خدا اس سے بات چیت کرتا ہو, خدا اس کو بتاتا ہو, ٹھیک ہے. جیسے ہمیں حزقیل کی کتاب میں, دانیل کی کتاب میں, یرمیہ یسایہ کی کتاب میں رویا نظر آتی ہے, وہ فزیکل آواز کو سن رہے ہیں, بالکل, ٹھیک ہے, ایکسپیرینس کر رہے ہیں, بالکل, اور خدا اپنا کلام ان کو. اور تیسرا جو سٹینڈرڈ آ جاتا ہے وہ یہ سٹینڈرڈ آ جاتا ہے کہ خدا ان سے ہم کلام ہوتا ہو, اور نمبر 3 خدا نے ان کو کلام میں لکھنے کی اتھارٹی دی ہو. 3 سٹینڈرڈ ہم بنیادی طور پر اگر بات کریں, 3 سٹینڈرڈ. نمبر 1 خدا کا چنا ہوا نبی ہو, نمبر 2 خدا ان سے ڈائریکٹ بات چیت کرتا ہو, اور نمبر 3 خدا نے ان کو لکھنے کی اتھارٹی دی ہو. تو یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی ہر بک کا ایک کینونیکل سٹینڈرڈ ہے کہ ہر بک اس کینونیکل سٹینڈرڈ کو کیا کرتی ہے؟ فالو کرتی ہے, ٹھیک ہے. اور جو کتابیں اس کینونیکل سٹینڈرڈ سے باہر ہے وہ بائبل کا حصہ نہیں ہے. شروع میں ہم نے بات کی اپوکریفل بکس کی, جودیت, توبیت, وزڈم, سراغ, بروخ, پہلا مکابیز, دوسرا مکابیز, وہ اس کینن کے سٹینڈرڈ کو فالو نہیں کرتی ہیں, لہٰذا وہ بائبل کا حصہ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر میں ایویڈنسز آپ کو دوں گا. 2 پوائنٹس میرے ذہن میں بھی آ رہے ہیں کہ پہلا تو یہ ہے کہ نبیوں کی جو تعلیم ہے وہ کنسسٹنٹ ہے پچھلے نبی کے ساتھ, بالکل, ٹھیک ہے. یسایہ جو کہہ رہا ہے, جو کوٹ کر رہا ہے, آپ ان باتوں کو دیکھیں تو آپ کو تورا میں, یعنی کہ پہلی 5 شریعت کی جو کتابیں ہیں ان میں وہ ملیں گی, ٹھیک ہے. اور پھر دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر نئے عہد نامے کو پڑھیں تو نئے عہد نامے میں تقریباً 295 ٹائمز خدا یسوع مسیح اور اس کے شاگردوں نے خطوط میں اور اناجیل میں پرانے عہد نامے سے آیات کو کوٹ کیا ہے, ٹھیک ہے, اور انہوں نے کتابوں کے نام لیے ہیں, ٹھیک ہے. اور جن کتابوں کے انہوں نے نام لیے ہیں وہ وہی کتابیں ہیں جو پرانے عہد نامے میں مسیح سے پہلے تھیں, بالکل ایسے. اور جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اپوکریفل بکس کو کنسیڈر نہیں کیا جاتا, بالکل, ٹھیک ہے. تو میں بھی these 2 points can be helpful. بالکل ایسے. یہ بنیادی پوائنٹس ہے بیسیکلی, اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. جب آپ کینن کے سٹینڈرڈ کو سمجھیں گے تو پھر آپ ہر کتاب کی انڈرسٹینڈنگ آٹومیٹیکلی آپ کی بنتی چلی جائے گی. تو آئیے ذرا اب ہم دیکھنا شروع کرتے ہیں کہ کینن جو ہے وہ اس سٹینڈرڈ کو کیسے فالو کرتا ہے, اور فالو کرنے کے ساتھ ساتھ کینن اپنے سائز کے اندر کیسے بڑھنا شروع ہوا. تو خدا نے موسیٰ سے لکھوایا. پہلی چیز,
خدا نے خود لکھ کر کے دیا اور پھر خدا نے آگے موسیٰ سے کیا کیا جی؟ لکھوایا بھی. ٹھیک ہو گیا؟ جیسا کہ میں نے کہہ رہا تھا، نمبر 1 نبی ہونا ضروری ہے، نمبر 2 خدا اس سے بات چیت کرتا ہو، اور نمبر 3 خدا نے اس کو لکھنے کی کیا دی ہو؟ اتھارٹی دی ہو. ٹھیک ہے، تو حوالہ ہم پڑھیں گے استثناء اس کا 31واں باب 24 تا 26 آیات ہم پڑھیں گے. استثناء اس کا 31واں باب اور اس کی 24 تا 26 آیات ہم پڑھیں گے. خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، اور ایسا ہوا کہ جب موسیٰ اس شریعت کی باتوں کو ایک کتاب میں لکھ چکا، موسیٰ شریعت کی باتوں کو ایک کتاب میں لکھ چکا اور وہ ختم ہو گئی. ٹھیک ہے، تو موسیٰ نے لاویوں سے جو خداوند کے عہد کے صندوق کو اٹھایا کرتے تھے کہا کہ اس شریعت کی کتاب کو لے کر خداوند اپنے خدا کے عہد کے صندوق کے پاس رکھ دو تاکہ وہ تیرے برخلاف گواہ رہے. اب شریعت جو تھا وہ لا تھا، خدا جو لا دیتا تھا خدا نے موسیٰ کو اتھارٹی دی تھی کہ وہ اس کو کیا کرے؟ لکھ لے. اور جب لا دے کر کے خدا نے اس کو کمپلیٹ کروا لیا تو خدا نے کہا کہ موسیٰ نے اس کتاب کو لاویوں کو دیا. اور لاویوں کا کام کیا تھا کہ وہ جتنا بھی چرچ سسٹم تھا، چرچ سسٹم کہہ رہا ہوں، ہیکل کا جو سسٹم تھا، ٹھیک ہے، اس کو وہ سنبھالتے تھے. خیمہ اجتماع کے اندر جو پاک ترین مقام تھا اس کے اندر کاہن نہیں جا سکتا تھا، اور کہانت کی جو ذمہ داری تھی وہ لاویوں کو دی گئی تھی. تو موسیٰ خود بھی لاوی قبیلے سے تھا. ٹھیک ہے، موسیٰ نے وہ کتاب کمپلیٹ کر کے شریعت کی کتاب وہ کن کو دے دی جی؟ لاویوں کو، اور کہا کہ عہد کے صندوق کے پاس رکھ دو تاکہ یہ کتاب تمہارے برخلاف گواہ رہے کہ جب یہ تمہارے لیے ہے اس کو فالو کرو، اگر اس کو تم فالو نہیں کرو گے تو یہ تمہارے خلاف گواہی دے گی کہ جہاں جہاں پر تم غلط ہو، جہاں پر تم غلط ہو، جہاں پر تم کیا ہو جی؟ غلط ہو. تو خدا نے اپنے نبی کے تھرو اس کو ریکارڈ کروا کر کے کتاب کے اندر بند کروایا اور محفوظ کروایا. اور ایسا نہیں ہے کہ موسیٰ نے اپنے سے باتیں اس کے اندر ایڈ کر دی، ایڈیشن کر دی، نہیں، خدا نے جو اس کو کہا اس نے وہ ریکارڈ کر کے لکھا. تو پیدائش کی کتاب پہ سب سے پہلا سوال ہوتا ہے کہ پیدائش کی کتاب کس نے ریکارڈ کی؟ موسیٰ نے. خدا نے اس سے ریکارڈ کروایا، کیونکہ وہی خدا جو کہ تمام حکمت کا منبع اور سرچشمہ ہے، خدا نے اپنے فضل کے وسیلہ سے ہسٹری کو بھی ریکارڈ کروایا اور لا کو بھی ریکارڈ کروایا. یعنی پہلی 5 کتابیں موسیٰ نے، پیدائش، خروج، احبار، گنتی، استثناء. پھر ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم تھوڑے سے کچھ اور ریفرنسز دیکھ لیتے ہیں جو کہ اس چیز کی طرف انڈیکیشن دیتے ہیں کہ موسیٰ سے خدا نے کیا کیا جی؟ لکھوایا. ٹھیک ہے، 2-3 حوالے ہم پڑھیں گے. ہم پڑھتے ہیں خروج 17واں باب اور اس کی 14ویں آیت. خروج اس کا 17واں باب اور اس کی 14ویں. خداوند کے پاک کلام میں کچھ یوں لکھا ہے، تب خداوند نے، کس نے؟ خداوند نے موسیٰ سے کہا، خدا نے موسیٰ سے کہا اس بات کی یادگاری کے لیے کتاب میں لکھ دے اور یشوع کو سنا دے کہ میں امالیق کا نام و نشان دنیا سے بالکل مٹا دوں گا. ٹھیک ہے، اب یہ خدا نے امالیکیوں کے خلاف خدا نے بات کی تھی اور خدا نے کہا تھا کہ یادگاری کے لیے اس کو تو کس میں لکھ دے؟ کتاب میں. خدا خود اس سے کہہ کر کے کیا کروا رہا ہے؟ لکھوا رہا ہے تاکہ اس کی یادگاری بھی ہو. اور خدا کی باتیں جو ہے انسان کی یادگاری کے لیے ریکارڈڈ حالت کے اندر انسان کے پاس کیا ہوں جی؟ موجود. خدا نے ان کو ریکارڈ کروا کر کے کیا کیا؟ رکھوا دیا. یہاں تک کلیئر ہو گیا؟ ایک اور حوالہ ہم پڑھتے ہیں، خروج 24واں باب اس کی 4 فیکٹس دے رہا ہوں ببلیکل ریفرنسز کے ساتھ، تاکہ میرے بھائیوں میری بہنوں یہ ہم سب کے لیے جاننا بہت ضروری ہے کہ بائبل کیسے، کیوں، کس طریقے سے خدا کا کلام ہے. اور کینن یا بائبل کے اندر جو باتیں وہ ہمارے پاس ایسی ہوا میں اڑتی ہوئی نہیں آ گئی، تاکہ کل کو آپ کے پاس ہر پاسبل فیکٹ ہو. جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کی بائبل بدل گئی ہے، ان کو آپ جواب دے سکیں بائبل کے مطابق، نہ کہ آپ سرکولر آرگیومنٹیشن کے اندر گول دائرے کے اندر گھومتے رہے. جدھر آپ کہیں کہ پرانی کتاب پڑھی ہے، نوی پڑھی ہے، تو آپ کہیں جب تسی 2ویں نہیں پڑھی ہے تو انہوں کی پتہ بائبل بدل گئی، اور آپ ڈسکشن سے بھاگ جاتے ہیں. یہ زیادتی والی بات ہے. ہر بلیور کے پاس ہر وہ پاسبل فیکٹ کا ہونا ضروری ہے. تو ہم حوالہ دوسرا پڑھتے ہیں، خروج 24واں باب اس کی 4 آیت. 24واں باب اس کی 4 آیت. خداوند کے کلام میں کچھ یوں لکھا ہے، اور موسیٰ نے خداوند کی سب باتیں لکھ لی اور صبح کو سویرے اٹھ کر پہاڑ کے نیچے ایک قربان گاہ اور بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے حساب سے 12 ستون بنائے. کیا بات ہے کہ موسیٰ نے خداوند کی سب باتیں کیا کی؟ لکھ لی، ریکارڈ کر لی.
آج جو میرے پاس اور آپ کے پاس جو کینن موجود ہے، یہ وہی باتیں ہیں جو خدا نے کی ہوئی ہیں، اور جس حالت میں ہے اسی حالت میں، کوئی تفہیم، کوئی رد و بدل، کوئی تبدیلی اس کے اندر نہیں ہے۔ ایک اور ریفرنس ہم پڑھیں گے، خروج اس کا 34واں باب اور اس کی 27ویں آیت، 34واں باب اور اس کی 27ویں آیت، کچھ یوں لکھا ہے، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تو یہ باتیں لکھ۔ کون کہہ رہا ہے؟ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تو یہ باتیں لکھ، کیونکہ انہی باتوں کے مفہوم کے مطابق میں تجھ سے اور اسرائیل سے عہد باندھتا ہوں۔ خدا کہہ رہے جو باتیں میں نے کی ہیں انہی باتوں کے مطابق میں کیا باندھتا ہوں؟ عہد کو باندھتا ہوں۔ کس کے ساتھ؟ تجھ سے اور کس سے جی؟ بنی اسرائیل سے۔ خدا اور موسیٰ نے ان باتوں کو کیا کیا؟ لکھ لیا، اور خدا نے، اب آپ دیکھیں نا کینن کے سٹینڈرڈ کو کیسے فالو کریے۔ موسیٰ ایک نبی ہے، موسیٰ سے خدا بات کرتا ہے، اور موسیٰ کو خدا نے لکھنے کی اتھارٹی دیا ہے، اور موسیٰ سے خدا لکھواتا ہے۔ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کینن کے سٹینڈرڈ کو فالو نہیں کر رہی بائبل؟ کنسسٹنٹ ہے کینن کے سٹینڈرڈ کے ساتھ۔ ایک اور حوالہ دیتا ہوں، گنتی 33واں باب اس کی دوسری آیت، گنتی 33واں باب اور اس کی دوسری آیت لکھا ہے، اور موسیٰ نے ان کے سفر کا حال ان کی منزلوں کے مطابق خداوند کے حکم سے قلم بند کیا، سو ان کے سفر کی منزلیں یہ ہیں، اور نیچے وہ سفر کی منزلیں جو سفر وہ طے کرتے ہوئے چلتے آئے، ٹھیک ہے، جب وہ مصر سے نکلے، مصر سے نکل کے وعدہ کی سرزمین تک پہنچنے کا سفر، خدا نے موسیٰ کو حکم دے کر کے خدا ریکارڈ بھی کروا رہا ہے۔ تو بائبل ہمیں ہر وہ پاسبل فیکٹ خود مہیا کرتی ہے کہ ہم بائبل کے اوپر کیا رکھیں؟ ایمان رکھیں اور یقین رکھیں، کیونکہ بائبل کنسسٹنٹ ہے اپنے تمام باتوں کے مطابق جو بائبل کرتی ہے۔ ایک اور حوالہ دوں گا، استثنا 31واں باب 22 سے 24 لکھا ہے، سو موسیٰ نے اسی دن اس گیت کو لکھ لیا اور اسے بنی اسرائیل کو سکھایا، اور اس نے نون کے بیٹے یشوع کو ہدایت کی اور کہا، مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، کیونکہ تو بنی اسرائیل کو اس ملک میں لے جائے گا جس کی قسم میں نے ان سے کھائی تھی، اور میں تیرے ساتھ رہوں گا۔ اور ایسا ہوا کہ جب موسیٰ اس شریعت کی باتوں کو ایک کتاب میں لکھ چکا اور وہ ختم ہو گئی۔ کیا پوائنٹ؟ جو گیت، ٹھیک ہے، اس دن اس نے اس کو لکھ لیا، بنی اسرائیل کو سکھایا، پھر خدا ہی نے نون کے بیٹے یشوع، کالب اور یشوع میں سے خدا آگے کون لیڈ کرے گا اس کا بھی فیصلہ کس نے کیا؟ خود خدا نے کیا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یشوع کو چنا کہ یشوع آگے لیڈ کرے گا۔ اور آگے جو چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ چیز نظر آتی ہے کہ جب موسیٰ یہ تمام تر باتیں ختم کر چکا ہوتا ہے، تو اس کے آگے تمام باتوں کو ریکارڈ کرنے کے لیے جو نیکسٹ ہائر ہوتا ہے اس کو بھی خدا نے آلریڈی چنا ہوتا ہے کہ وہ آگے ان باتوں کو کیا کرے گا؟ ریکارڈ کرے گا۔ تو خدا نے اپنی سوورینٹی کے اندر اپنے کلام کو لکھوا کر، قلم بند کرا کر ہمارے ہاتھوں کے اندر دے دیا۔ اور موسیٰ کے بعد کس نے بائبل کو لکھنے کا کام جاری رکھا؟ ٹھیک ہے، یشوع نے۔ حوالہ کہاں پر ہے؟ یشوع 24واں باب اس کی 26ویں آیت ہم پڑھیں گے، یشوع 24واں باب اور اس کی 26ویں آیت۔ خداوند کے کلام میں کچھ یوں لکھا ہے، اور یشوع نے یہ باتیں خدا کی شریعت کی کتاب میں لکھ دی۔ کس نے لکھ دی؟ یشوع نے۔ موسیٰ لکھ چکا، خدا نے آگے اپنی جتنی باتیں تھی وہ ریکارڈ کروائیں کس سے؟ یشوع کے سے، ٹھیک ہے۔ اور کیا ہے؟ اور یشوع نے یہ باتیں خدا کی شریعت کی کتاب میں لکھ دی، اور ایک بڑا پتھر لے کر اسے وہیں اس بلوط کے درخت کے نیچے جو خداوند کے مقدس کے پاس تھا نصب کیا، ٹھیک ہے۔ یشوع نے اس کام کو کیا کیا؟ کیری آن کیا۔ اور فردر ہمیں نظر آتا ہے خدا نے سیمیول سے لکھوایا، یسایہ سے لکھوایا، یرمیہ سے لکھوایا، حبقوق سے لکھوایا، تمام اوتھینٹک رائٹر، اور یہ سسٹم کیری آن رہا۔ اور یہ سسٹم کب تک چلا؟ یہ سسٹم چلا 435 BC، یسوع مسیح کے آنے سے 435 سال پہلے تک۔ اور لاسٹ جو بک ریکارڈ ہوئی تھی وہ 435 BC کے اندر ہوئی تھی، جس کو خدا نے ملاکی کے تھرو لکھوایا تھا۔ اور جس کو خدا نے ملاکی کے تھرو لکھوایا تھا تو ہمیں ادھر سے نظر آتا ہے، اس کے بعد پھر ایک اور فیز شروع ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں پروفیٹک سیزیشن کا فیز، ٹھیک ہے۔ کس کا فیز ہے؟ پروفیٹک سیزیشن۔ اور میرے خیال میں کہ یہ ہم اگلے
वीडियो के अंदर इसको डिटेल के अंदर हम रिकॉर्ड करेंगे। तो अभी तक हमने क्या डिस्कस किया, मैं एक समराइज्ड वे में आपको बताऊं। और जेरोम जो कि एक काफी वो नेक्स्ट है, जेरोम नेक्स्ट करें। उसकी वजह यह है क्योंकि अभी थोड़ा सा हम ओल्ड कैनन के ऊपर स्टिक करते हैं ताकि ओल्ड कैनन की हर बुक की डिटेलिंग हमारे पास हो कि हर बुक की डिटेलिंग। लेकिन लेट मी एक्सप्लेन इट इन सिंपल वे। जेरोम ने जब बाइबल का तर्जमा किया तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दी, और जब उन्होंने तर्जमा किया तो उन्हें पता था वो जिन बुक्स का तर्जमा कर रहे हैं तो उसमें अपोक्रिफल बुक्स भी थी। उन्होंने कहा कि अपोक्रिफल बुक्स आर नॉट द बुक्स ऑफ द कैनन बट मेयरली द बुक्स ऑफ द चर्च। ठीक है, उनके कहने का मतलब ये था कि चर्च की मदद के लिए है, ठीक है, इनकी वो अथॉरिटी नहीं है जो कैनन के अंदर 66 किताबें हैं उसकी तरह। लेकिन नुकसान ये हुआ कि चर्च ने उसको एक अथॉरिटेटिव वे में कबूल करना शुरू कर दिया, और जिसकी वजह से बहुत से बिगाड़ पैदा होने शुरू हो गया। और मे बी आप समरी दें और बिल्कुल, क्योंकि जो जेरोम वाला काम है ना वो हुआ है 4th सेंचुरी के अंदर जाकर 404 में। ठीक है, और मैं इसलिए अभी इसके ऊपर मजीद बात नहीं करना चाह रहा क्योंकि बीच में हम मतलब पैदाइश से लेकर के मलाकी तक की तमाम सेंचुरीज को हम बीच में अगर हम मिस कर गए और एकदम से 4th सेंचुरी पे चले गए, तो हम इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए आइज़िक भाई हर सेंचुरी के मुताबिक हम इसको लेकर के चलेंगे। तो अब मैं थोड़ी सी समरी पेश करता हूँ कि आज हमने किन किन बातों के ऊपर जिक्र किया। नंबर 1, कैनन का अल्टीमेट ऑथर जो है वो खुद खुदा है। नंबर 2, कैनन को शुरू करने वाला, कैनन का स्टार्ट लेने वाला वो खुद खुदा पाक की ज़ात है। नंबर 3, कैनन को फर्दर जो है लिखवाने वाला, कंटिन्यू करवाने वाला वो खुद खुदा है। फिर हमने थोड़ा सा एक ग्लिम्स देखी कैनोनिकल स्टैंडर्ड को, ठीक है, कि बाइबल के अंदर हर किताब जो है वो बिब्लिकल कैनन को किस तरीके से क्या फॉलो करती है, ठीक है, हमने उसको देखा। फिर 5वें नंबर पे हमने जो चीज़ देखी कि कैनन किस तरीके से साइज में खुदा की सॉवरेनिटी और अथॉरिटी के अंदर रहते हुए बढ़ना शुरू हुआ, और उसके पीछे खुद खुदा जो है वो किस तरीके से था। तो ये एक छोटी सी समरी है जो आज की इस पॉडकास्ट की इस वीडियो के अंदर हमने कवर की है। बहुत शुक्रिया, और आई होप कि हमारी ऑडियंस को भी ये बहुत फ़ायदा देगा। और खुदा के कलाम में एक आयत लिखी हुई है जो कि बहुत ज़्यादा कोट तो की जाती है, लेकिन उसके गहरे मतलब को समझना भी ज़रूरी है कि मेरे लोग अदम मार्फत की वजह से मारे गए। हमारे मसीही लोग या तो जो कन्वर्ट हो रहे हैं या जो मसीहत की पहचान को बेहतर तौर से नहीं समझते या मसीहत को नहीं समझते, उनके लिए ज़रूरी है कि वो बाइबल को बेहतर तौर से समझें जिस पर उनका ईमान है, जहाँ से उनका ईमान मर्ज होता है। तो बाइबल को समझना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और कैनन को तो समझना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि जो आप पढ़ रहे हैं वो जो किताबें हैं वो किस तरीके से आई, वो किस तरीके से अथॉरिटी रखती थी हम पर, ये हम लोग सीख चुके हैं। और अब हमने उन्हें इकट्ठा कैसे किया और उनको हम लोग किस तरीके से ज़िंदगी पर अपनी में प्रैक्टिकली वे में अप्लाई करेंगे। तो मैं भी और मैं आपको आखिर में एक वेबसाइट का हवाला भी ज़रूर दूंगा कि ये माइकल क्रूगर की वेबसाइट है, कैनन फर्डर उनकी वेबसाइट का नाम है। ज़रूर जाइए, नेट पे इसको सर्च कीजिए और वहाँ पर आपको कैनन के ऊपर छोटी से छोटी इन्फो भी मिलेगी और बड़ी से बड़ी भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। आप कुछ भी वहाँ पर जाकर सर्च करें, आपको एक एक चीज़ की डिटेल मिलेगी कि कैनन क्या है, कैनन में क्या क्या चीज़ें हैं, ये किस तरीके से हमें इसे डिफेंड करना चाहिए। और आई होप सो कि खुरम भाई की डिस्कशन से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा, और ये आपकी इंकरेजमेंट के लिए कि आप बाइबल को समझें और बाइबल को सीरियस लेना शुरू कीजिए। ज़िंदगी को सीरियस लें, बाइबल को सीरियस लें, तो ज़िंदगी तब ही मीनिंगफुल होगी। अगर आप हंसी मजाक में बाइबल की बातों को लेते हैं, देन टाइम विल कम जब आपकी ज़िंदगी भी हंसी मजाक बन जाएगी। और बाइबल को समझना बहुत ज़रूरी है। पिछले 2 एपिसोड्स में भी यही लास्ट में स्टेटमेंट थी कि बाइबल को समझना बहुत ज़रूरी है, और इसमें भी यही स्टेटमेंट है कि बाइबल को समझना बहुत ज़रूरी है। लिहाजा बाइबल को पढ़िए, इसके डिफेंड करने के तरीके को सीखिए, ताकि आप खुदा के नाम के जलाल के लिए बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। खुरम भाई शुक्रिया, और नेक्स्ट टाइम हम इसको कैरी ऑन करेंगे यहीं से। बिल्कुल, खुदा हाफिज़।